हीरो नंबर 1 की एक और शादी खाना आबादी। मुल्तान के फराज का 1.5 माह बाद दूसरा बयान। चंद हफ्ते पहले लड़के की अलीना से पसंद की शादी हुई और अब अलीना ने अपनी कजन और सहेली अलीशा को पसंद करके शौहर से ब्याह करा दिया। दोनों सहेलियां एक ही लड़के से शादी पर खुश हैं। हीरो मेरी कजन है, मैंने उसे अपने घर बुलाया मिलने के लिए, क्योंकि हम स्कूल में इकट्ठे पढ़ते थे और हम शुरू से इकट्ठे रह रहे, लेकिन हम एक दूसरे के बगैर रह नहीं रह सकते थे। जब शादी की फिर उसकी याद आई कर मैंने उसे अपने पास बुलाया। मैं अपनी कजन के पास आ गया और मेरी कजन ने ना अपने हस्बैंड के साथ मेरी शादी कर दी और हम ना अभी खुशी से रह रहे। नमस्कार। अपने ही अब्बा की बहन के झोपड़े से उगले जाने वाले एक मस्त खरवंशी जानवर के पिल्ले की डंडी पर जब चीरा लग जाता है तो उसके बाद उसकी डंडी मर्यादा मुक्त खड़ी होकर पहली बार जिस दुग्गी में प्रक्षालन का सुख पाती है वो उसके ही अब्बा के लठरस से उत्पन्न हुई किसी सगी बहन की दुग्गी होती है। उसके बाद जैसे जैसे मस्त खरवंशी पिल्ला युवा होता है तो अपनी डंडी के लाठी बनने तक वो अपनी माँ, सभी सगी बहनों तथा चचेरी ममेरी फुफेरी बहनों से लेकर सभी चाची ताई मौसियों और फूफियों से लाठी प्रक्षालित करवा चुका होता है। नीच मूर्त महाजाहिल लुच्चुद्दीन 786 मस्तखर रहमत दल्ले वाले द्वारा मस्त खरवंशियों के लिए अनिवार्य की गई इस घरेलू खुदाई व्यवस्था द्वारा प्रजनन करने से कितने दिव्य सौभाग्य एक मस्त खरवंशी जानवर को आसमानी दल्ले तथा कोठा नंबर 72/786 निवासी उसके मुख्य पिल्ले मस्तखर की पशु आत्मा की कृपा से प्राप्त होते हैं। इसी विषय को विस्तार से जानने हेतु सीधा रेवड़ राष्ट्र निवासी मजाहबी विद्वान दुग्गी मुखी मौलाना बारीक बकरी छोद का ये अद्वितीय व्याख्यान सुनते हैं। मैंने कज़न मैरिज से मुताल्लिक एक बयान किया था कि कज़न मैरिज का रिवाज डालना चाहिए क्योंकि शरीयत इसकी तरगीब देती है। तो उस पर बाज़ लोगों ने कहा कि मेडिकल साइंस ये कहती है कि कज़न मैरिज में माजूर बच्चे पैदा होते हैं। ठीक है ना, ये आजकल एक मशहूर किया हुआ है। और बाज़ लोगों ने ये भी कहा कि मुफ्ती साहब की मेडिकल साइंस पे रिसर्च नहीं है, अगर इनकी रिसर्च होती तो ये बात ना करते। ऐसा नहीं है। मुझे पता है कि डॉक्टर ये कहते हैं कि कज़न में निकाह से बच्चे माजूर पैदा होते, मुझे पता है, फिर भी मैं कहता हूं कि कज़न मैरिज को रिवाज देना चाहिए। बाकी डॉक्टर ऐसा क्यों कहते हैं तो कहने दें, डॉक्टरों कहने दें, उससे क्या होता है। बाकी सारी बातें डॉक्टरों की मानते हैं आप तो कहने दें डॉक्टर को, कुछ भी नहीं होता। चचाजात, फूफीजात, खालाजात, मामूजात, ये इन बहनों से, जो बहन है नहीं हकीकत में लेकिन मजाजन बहन कहा जाता है करीबी रिश्ते की वजह से, इनमें निकाह को रिवाज देना चाहिए। इसमें बहुत सारे फजाइल हैं इसके। पहली बात, कुरान मजीद ने अलग से प्रोटोकॉल दिया है इन 4 रिश्तों को। जहां अल्लाह ने निकाह को हलाल किया ना, नबी को कहा कि हमने आपके लिए बहुत सी औरतें हलाल की हैं, उनमें अल्लाह ने अलग से इन 4 औरतों का जिक्र किया। वबनात अम्मिक, ए नबी आपके लिए आपकी फूफी की बेटियां भी हलाल, यानी आपके चचा की बेटियां भी हलाल। वबनात अम्मातिक, और आपकी फूफी की बेटियां भी हलाल। वबनात खालिक, और आपके मामू की बेटियां भी आपके लिए हलाल। वबनात खालातिक, और आपकी खाला की बेटियां भी। तो इनको अलग से हाईलाइट किया जा रहा है। कोई तो हिकमत होगी ना, यही कि भाई ये तो है ही, हमारे हजरत फरमाया करते थे कि ये तो रिश्ते अल्लाह ने पैदा ही शादी के लिए किए हैं। जो रिश्ते अल्लाह ने पैदा ही शादी के लिए किए हों, क्या उनको अल्लाह लंगड़े लूले बच्चे पैदा करने के लिए करेगा? दूसरा मसला ये है कि इनमें निकाह में एक और फायदा है, सिला रहमी। रिश्तेदारी क्या होती है, बोलो ना, मजबूत। और रिश्तेदारी जोड़ना शरीयत का हुक्म है या नहीं है? इतनी बड़ी फजीलत, नमाज रोजे की तरह फर्ज है रिश्तेदारी जोड़ना। इससे रिश्ता क्या हो जाता है, बहुत मजबूत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिश्ता जोड़ने का बड़ा ख्याल किया करते थे, बहुत ख्याल। तीसरा फायदा इसमें यह है कि शरीयत में लड़की का जो निकाह है उसमें इसका एहतमाम किया गया है कि गैर कुफुव में ना हो। गैर कुफुव का मतलब है कि लड़का लड़की के पैरेलल या उससे बरतर होना चाहिए, उससे कमतर नहीं होना चाहिए। खानदानी लिहाज से खास तौर पे इस्लाम में जात पात का फर्क नहीं है, लेकिन निकाह के लिए इसका ख्याल किया गया है कि लड़की ऊंचे खानदान से किसी कमतर लोगों में नहीं जानी चाहिए, वरना किसका नुकसान है, लड़की का नुकसान। क्योंकि लड़की ने मातहत बनना है ना शौहर के।
تو ماتحت ایسے ہی شخصیت کے بنا جاتا ہے جو آپ ذہنی طور پر اس کو اپنے سے برتر مان رہے ہو. اگر وہ بھنگی چماروں میں چلی گئی, بڑے اونچے خاندان سے چلی گئی, کہاں؟ بھنگیوں کے خاندان میں, اور آپ کہیں کہ چونکہ وہ بھنگی مسلمان ہے, کلمہ پڑھتا ہے, تو کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, کلمہ پڑھتا ہے, مسلمان ہے, چاہے جو بھی ہو, لیکن لڑکی ذہنی طور پر اپنے شوہر کو اپنے سر کا تاج نہیں بنائے گی, اطاعت نہیں کرے گی, اس کو برتری کا احساس ہوگا, میں اونچی اور یہ کیا, میں اس کی کیوں مانوں, اس سے طلاق کا ریشو بڑھے گا. تو شریعت میں جو کفوف کی تلاش ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ آسان. بھئی یہ تو اپنے ہی خاندان کا ہے, تو خاندان کی تو اب بات ایک پوائنٹ تو کم ہو گیا نا, جو بھائی کتنے نمبر لگائے جاتے ہیں نا, کیا کیا دیکھا جاتا ہے, تو ایک نمبر تو شریعت نے حل کر دیا نا کزن میرج کے ذریعے. کیا خیال ہے؟ تمہیں شرم ہے؟ کچھ شرم حیا ہے؟ چوتھا نمبر کیا ہے کہ جو چچا زاد, پھوپھی زاد, خالہ زاد, ماموں زاد رشتے ہوتے ہیں ان کو بچپن سے دیکھا بھالا ہوتا ہے, جوا نہیں کھیل رہا ہوتا انسان. آج کل جو نکاح ہو رہے ہیں نا وہ جوئے ہیں, جوئے. اچھا نکل گیا تو نکل گیا, نہیں نکلا تو پتہ ہی نہیں کیا نکلتا ہے پھر وہ, کیونکہ کسی غیر کے بارے میں پورے طور پر تحقیق کرنا ممکن نہیں ہے. اور بھی بہت سارے فائدے ہیں اس کے. پھر آگے نسل جو پیدا ہوتی ہے نا اس میں بھی بڑے فائدے ہیں, بڑے فائدے ہیں. اس میں دونوں کے مفاد ہوتے ہیں. جو رشتے ہیں لڑکی اور لڑکے کے ابا اور اماں کے جو رشتے ہیں وہ دونوں طرف سے ہوتے ہیں, لہذا دونوں ان رشتوں کی پاسداری کرتے ہیں. اگر اختلافات ہوتے ہیں میاں بیوی میں, دونوں خاندان بیٹھ جاتے ہیں, کیونکہ ان رشتوں کے ٹوٹنے میں دونوں خاندانوں کا نقصان ہوتا ہے. تو جوڑنے کی کوشش کون کرتا ہے؟ دونوں خاندان کرتے ہیں. تو اگر اتنے سارے مفادات اس میں ہیں تو اگر ایک لنگڑا پیدا ہو بھی جائے تو برداشت کر لو. کیا خیال ہے؟ اب میں سائنس کی طرف آتا ہوں, میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے, تاکہ یہ ٹاپک جب چھیڑا ہے تو مکمل ہو جائے نا. میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس میں معذور بچے پیدا ہونے کا امکان زیادہ ہے. مجھے نہیں پتا یہ تحقیق صحیح ہے غلط ہے, آپ فرض کر لیں کہ صحیح ہے. صحیح ہوگی جب ڈاکٹر کہہ رہے ہیں, کچھ تو دیکھا ہوگا انہوں نے. کیا خیال ہے؟ کچھ دیکھا ہوگا, کچھ ریسرچ کی ہوگی. تو یاد رکھیں کہ شریعت میں بعض اسباب ایسے ہوتے ہیں جن پر نتیجہ مرتب تو ہوتا ہے مگر لاکھوں میں ایک یا ہزاروں میں ایک. تو شریعت کہتی ہے ان اسباب کی طرف توجہ مت دو ورنہ وہمی بن جاؤ گے, کیونکہ شریعت میں توہم پرستی کی اجازت نہیں ہے. ظاہر ہے یہ رسک لینا پڑتا ہے بھائی, یہ تو ہوتا ہے. تو جتنا امکان بچے کے ایکسیڈنٹ ہونے کا ہے اس سے بھی کم امکان کزن میرج کے نتیجے میں معذور بچہ پیدا ہونے کا ہے. تو بھائی انگریزوں کا حساب کتاب الگ ہے, وہ اللہ کو نہیں مانتے, اللہ پہ توکل کیا ہوتا ہے اس لفظ سے وہ آشنا نہیں ہے. یہ کوئی رنڈی کہہ رہا ہے. آشا ہے کہ مولانا باریک بکری چھود کے اس ویاکھیان نے آپ کو لگاتار 1400 ورषों سے چل رہی مستخروادی کھدائی ادیوگ کی پرجنن ویوستھا سے اتپن ہونے کے کارن آنوانشک روپ سے وکرت ہو چکے ایک مستخرونشی جانور کی چیرایکت لاٹھی کے اگر بھاگ میں استھت اس کی مانسک استھتی سے اوگت کروایا ہوگا. اس وشے پر آپ بھی اپنے وچار سندیش ٹوکری میں اوشیہ پریشت کریں. مستخرونش سمبندھی اسی پرکار کی جاہلتا سے پریپورن کنتو منورنجک روچک تتھا گیانوردھک سوچناؤں ہے تو آپ اپنے دونوں چینل پاک ڈی ٹاک تتھا ٹوپی ڈی ٹاک سے جڑے رہیں. اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے سب کو رام رام.